दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्र शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर ममलकत ने मुल्की मईशत की बेहतरी के लिए टैक्स मोहतसिब के दफ्तर को मजीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। सैदो शरीफ एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन 17 साल के बाद आज दोबारा शुरू हो गया। वर्ल्ड बैंक मुख्तलिफ शोबों की तरक्की के लिए पाकिस्तान को 1 अरब 30 करोड़ डॉलर फराहम करेगा। पाकिस्तान ने सऊदी अरब के इलाके जिजान में पेट्रोलियम टर्मिनल पर हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। भारत में किसान गैर मुनसिफाना ज़रई क़वानीन के खिलाफ एहतजाज के 4 माह मुकम्मल होने पर आज भारत बंद हड़ताल कर रहे हैं। मारूफ म्यूजिक डायरेक्टर और कंपोजर मास्टर इनायत हुसैन की 28वीं बरसी आज मनाई जा रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुल्की मईशत की बेहतरी के लिए टैक्स मोहतसिब के इदारे को मजीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। ये बात उन्होंने वफाकी टैक्स मोहतसिब मुश्ताक अहमद सुकेरा से इस्लामाबाद में एक मुलाकात के दौरान कही। वफाकी टैक्स मोहतसिब ने मुलाकात में सदर मुमलिकत को अपने इदारे की 2020 की सालाना रिपोर्ट पेश की। सदर मुमलिकत ने कहा कि बद इंतज़ामी पर टैक्स हुक्काम के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए ताकि टैक्स दहिंदगान को फौरी रिलीफ मुहैया किया जाए। सदर मुमलिकत ने टैक्स हुक्काम की बद इंतज़ामी की वजह से पैदा होने वाली शिकायत के फौरी इजाले के लिए FBI के साथ राबते में बेहतरी लाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना हफीज़ शेख ने कहा है कि हुकूमती इस्लाहाती अमल के तहत मालियाती इदारों को जदीद खतूत पर उस्तवार किया जा रहा है। PTV के साथ एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि कोरोना वबा के बावजूद तरक्की की शरह 3% रहने का इम्कान है, जो कि हमारी आला कारकर्दगी का मज़हर है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि इस्लाहाती अमल और मौशी बहाली से दुनिया का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ेगा। सैदो शरीफ में फ़ज़ाई ऑपरेशन आज 17 साल बाद दोबारा शुरू हो गया। इस्लामाबाद के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की पहली परवाज़ PK650 ने सैदो शरीफ हवाई अड्डे पर कामयाब लैंडिंग की। इस इक़दाम का मकसद सूबे में सयाहत को मज़ीद फ़रोग़ देना है। इससे पहले दहशतगर्दी की वजह से इलाके में फ़ज़ाई ऑपरेशन बंद कर दिया गया था। सैदो शरीफ हवाई अड्डे पर तकरीब से खिताब करते हुए हवाबाजी के वज़ीर गुलाम सरवर खान ने फ़ज़ाई ऑपरेशन के दोबारा आगाज़ को दहशतगर्दी से सयाहत की जानिब एक कामयाब कदम करार दिया। उन्होंने कहा कि इस कदम से इलाके में सयाहत और बरामदी शोबे को फ़रोग़ हासिल होगा। इस मौके पर खिताब करते हुए मवासलात के वज़ीर मुराद सईद ने स्वात से फ़ज़ाई ऑपरेशन शुरू करने पर वज़ीर आज़म इमरान खान और हवाबाजी के वज़ीर गुलाम सरवर खान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि सयाहत में इजाफे से आमदन बढ़ेगी और बेरोज़गारी का मसला भी हल होगा। मुराद सईद ने कहा कि पहले मरहले में मुल्की परवाज़ें शुरू की गई हैं, जबकि दूसरे मरहले में बैनुल-अक़वामी परवाज़ें शुरू की जाएंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने कहा कि हुकूमत ने मालाकन डिवीज़न के दहशतगर्दी से मुतासर आवाम के साथ किए गए वादे पूरे किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मुकर्रर किया गया है। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने इस सिलसिले में आज नोटिफिकेशन जारी किया है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को मुख्तलिफ शोबों की तरक्की के लिए 1.3 अरब डॉलर देगा। इस हवाले से मुआहदे पर दस्तखत इस्लामाबाद में किए गए। ये रकम समाजी तहफ़्फ़ुज़, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत और खुराक, गवर्नेंस और इंसानी वसाइल की तरक्की के लिए इस्तेमाल होगी। इस मौके पर खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर खुसरो बख्तियार ने कहा कि आलमी बैंक की जानिब से ताउन मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियों पर एतमाद का मज़हर है। डायरेक्टर जनरल रेडियो पाकिस्तान अमरीन जान ने कहा है कि पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के तमाम मामलात की मंजूरी बोर्ड इजलासों में दी जाती है। उन्होंने इन ख्यालात का इज़हार आज कोयटा में बलूचिस्तान के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला अरशद मजीद के साथ मुलाकात के दौरान किया। मुलाकात के दौरान रेडियो पाकिस्तान से मुताल्लिक मामलात पर बातचीत की गई। डायरेक्टर जनरल ने कहा कि बलूचिस्तान में मकामी प्रोग्राम्स के फ़रोग़ के लिए कोयटा में एक डिजिटल ट्रांसमीटर नस्ब किया जाएगा। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से मज़ीद 63 अफराद जाँ बहक और 4,368 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। वबा से होने वाली अमवात की तादाद 14,091 हो गई है, जबकि वायरस से मुतासर होने वाले 5,91,145 मरीज़ अब तक सेहतयाब हो चुके हैं। पाकिस्तान ने सऊदी अरब के जिज़ान इलाके में पेट्रोलियम टर्मिनल पर हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है।
اپنے ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ اس طرح کے حملوں سے جہاں خوف اور دہشت کی فضا پیدا ہوتی ہے وہیں اس سے معاشی سرگرمیاں بھی متاثر ہوتی ہیں۔ دفتر خارجہ کے ترجمان نے پاکستان کے اس عزم کا اعادہ کیا کہ کسی بھی خطرے کی صورت میں پاکستان سعودی عرب کے ساتھ کھڑا رہے گا اور اس کی مکمل حمایت کرے گا۔ سینیٹر شبلی فراز نے پاکستان ٹیلی ویژن کی پہلی خاتون اناؤنسر کنول نصیر کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ مرحومہ کنول نصیر کی پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ بھارت میں احتجاجی کسان غیر منصفانہ زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کے 4 ماہ مکمل ہونے پر آج بھارت بند ہڑتال کر رہے ہیں۔ مظاہروں سے ریل اور شاہراہوں پر ٹریفک متاثر ہوئی ہے۔ دہلی، چندی گڑھ، فیروز پور اور امرتسر کے ریلوے اسٹیشنوں پر 4 ریل گاڑیاں منسوخ اور 30 سے زائد روک دی گئی ہیں۔ اس سے پہلے اپنے ویڈیو پیغام میں سما کیوٹا کسان مورچہ کے رہنما پرشان پال نے کہا کہ احتجاجی کسانوں کی جانب سے سبزیوں اور دودھ کی فراہمی روک دی جائے گی۔ امریکہ نے مقبوضہ مغربی کنارے اور غزہ کے رہائشی فلسطینیوں کے لیے کرونا وائرس سے متعلقہ $1.5 کروڑ کی امداد بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ نیو یارک میں اسرائیلی فلسطین تنازع پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو ماہانہ بریفنگ دیتے ہوئے اقوام متحدہ میں امریکہ کی سفیر لنڈا تھامس گرین فیلڈ نے کہا کہ بائیڈن انتظامیہ کے تحت منتقل کی جانے والی یہ پہلی امداد ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اس امداد سے کورونا وبا کے باعث غذائی عدم تحفظ کا سامنا کرنے والی آبادیوں کو ہنگامی غذائی معاونت فراہم کی جائے گی۔ معروف میوزک ڈائریکٹر اور کمپوزر ماسٹر عنایت حسین کی 28ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ 4 دہائیوں پر محیط اپنے فلمی کیریئر میں ماسٹر عنایت نے بہت سے سدا بہار اور ناقابل فراموش فلمی گانوں کی موسیقی ترتیب دی۔ انہوں نے فلم انارکلی کے بھی 3 گانے کمپوز کیے جن میں میڈم نور جہاں نے اپنی گلوکاری اور اداکاری کے کیریئر میں آپ کے ساتھ کام کیا۔ 1949 سے 1985 کے دوران 65 فلموں کے لیے آپ نے موسیقی ترتیب دی، جس میں عذرا، ایک تیرا سہارا، 2 راستے اور دل دیاں لگیاں جیسی فلمیں شامل ہیں۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر موسیقار ماسٹر عنایت حسین کی برسی کے موقع پر ایک خصوصی فیچر نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم ابرآلود رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 26 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 30، کراچی 38، پشاور 28، کوئٹہ 28، گلگت 22، مری 18 اور مظفرآباد 26 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں، سری نگر، بارہمولہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور لیہ میں مطلع خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر 17 ڈگری سینٹی گریڈ، لیہ -1، جموں 28، پلوامہ 17، اننت ناگ اور شوپیاں 15 اور بارہمولہ 17 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ صدر مملکت نے ملکی معیشت کی بہتری کے لیے ٹیکس محتسب کے دفتر کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ سعد الشریف ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن 17 سال کے بعد آج دوبارہ شروع ہو گیا۔ ورلڈ بینک مختلف شعبوں کی ترقی کے لیے پاکستان کو $1.30 کروڑ فراہم کرے گا۔ پاکستان نے سعودی عرب کے علاقے جیزان میں پیٹرولیم ٹرمینل پر حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ بھارت میں کسان غیر منصفانہ زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کے 4 ماہ مکمل ہونے پر آج بھارت بند ہڑتال کر رہے ہیں۔ معروف میوزک ڈائریکٹر اور کمپوزر ماسٹر عنایت حسین کی 28ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ اور اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔